मोदी से कह दिया पाकिस्तान से जंग ना करे, जंग खत्म कराने के माहिर ट्रंप की जंगी जुनूनी भारतीय वज़ीर-ए-आज़म को वार्निंग। अमरीकी सदर का ओवल ऑफिस में दिवाली की तकरीब में इंकशाफ, कहा भारतीय वज़ीर-ए-आज़म से टेलीफोन पर बातचीत हुई, तिजारत समेत मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। मैं तिजारत के जरिए तनाज़ात हल करने पर यकीन रखता हूँ। इसी पॉलिसी के तहत मोदी को कहा कि पाकिस्तान से जंग नहीं होनी चाहिए। तिजारत के जरिए 8 जंगें रुकवा दी। पाकिस्तान और भारत के दरमियान भी जंग को रोका। पाक भारत कशीदगी के दौरान 7 तैयारे गिराए गए। दोनों ममालिक को कहा जंग की तो अमरीका तजारती ताल्लुकात खत्म कर देगा। सिर्फ 24 घंटे में दोनों ममालिक ने पैगाम दिया कि वो जंग नहीं चाहते। भारत रूस से मजीद तेल नहीं खरीदेगा। 2 हफ्तों में चीनी सदर के साथ बहुत सी चीजों पर बातचीत करूंगा। चीन और यूरोपीय मुल्कों ने बरसों अमरीका पर सख्त महसूलात आयद किए। महसूलात के बगैर अमरीकी मईशत गिरेगी। पाक नेवी का समंदर में मंशियात के खिलाफ बर्क रफ्तार एक्शन। बहरा अरब में 97 करोड़ 20 लाख डॉलर्स की मंशियात कब्जे में ले ली। ISPR के मुताबिक PNS यरमूक ने सऊदी क़यादत में कायम कंबाइंड टास्क फोर्स के तहत कामयाब इंसदाद मंशियात ऑपरेशन किया। कामयाबी पाक नेवी की समंदरी सलामती, आलमी अमन और समंदरों में गैर कानूनी स्मगलिंग के खिलाफ जिद्दोजहद की वाज़ेह मिसाल है। बहरा हिंद के वसी तर खित्ते में अमन सलामती के फ़रोग़ में सरगर्म किरदार अदा कर रहे हैं। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कामयाब ऑपरेशन पर पाक नेवी को खराज तहसीन, कहा यह कार्रवाई आलमी सतह पर मंशियात की स्मगलिंग के खिलाफ ताउन की एक बेहतरीन मिसाल है। पाक नेवी ने खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए हमेशा कलीदी किरदार अदा किया। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ ने कहा कि पाक बहरिया कौमी समंदरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और आलमी अमन के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है। ऑपरेशन से पाक सऊदी बहरी ताउन और इंटर ऑपरेबिलिटी मज़ीद मजबूत होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पाक बहरिया के अफसरान और एहलकारों की पज़ीराई, कहा कि मुल्क समेत पूरी कौम को पाक बहरिया के अफसरान और जवानों पर फ़ख्र है। सिंध हुकूमत की कच्चे से मुताल्लिक पॉलिसी रंग ले आई। कच्चे के इलाकों से भागता डाकू ने सरेंडर कर दिया। शिकारपुर में पुलिस हेडक्वार्टर्स ग्राउंड में तकरीब। हथियार डालने वालों में 1 करोड़ सर की कीमत वाला बीलू टेगानी भी शामिल। कश्मोर, कंटकोट और शिकारपुर के 65 डाकू भी सरेंडर। 200 से ज्यादा छोटे बड़े हथियार पुलिस के हवाले। 62 G3 राइफल, 97 SMG, 48 डबल बैरल, 7 RPG एंटी टैंक और एंटी एयरक्राफ्ट गन शामिल। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन अंजार ने कहा हथियार डालने वाले डाकुओं को कानून का सामना करना पड़ेगा। ये शुरुआत है, अभी मजीद काम बाकी है। IG सिंध ने कहा 40 साल से अखबार बराए तावान की वारदातें हो रही हैं। शिकारपुर समेत कुछ इलाके अभी क्लियर नहीं हो सके। पाक अफगान सरहद तुरखम 11वें रोज़ भी सन्नाटा। राहदारी तजारत मअतल, सरगर्मियाँ मुकम्मल तौर पर बंद। ट्रकों पर लोड अशिया खुरनोश खराब होने लगी। सरहद बंद होने से 5000 पाकिस्तानी वापसी के मुंतज़िर। तुरखम में तजारती गुजरगाह बंद होने से ट्रांसिट ट्रेड की हज़ारों गाड़ियाँ फंस गईं। पाकिस्तान का आला सतह तकनीकी वफ्द काबुल पहुँच गया। वफ्द काबुल में पाकिस्तानी सफारत खाने में वीज़ा निज़ाम में इस्लाहात और तकनीकी अमूर का जायज़ा लेगा। उधर गैर कानूनी शनाख्ती कार्ड रखने वाले अफगान शहरियों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। नादरा और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने पॉलिसी बना ली। अफगानिस्तान से जंग बंदी का दारोमदार सरहद पार दहशतगर्दी रोकने पर है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का रॉयटर्स को इंटरव्यू, कहा फित्ना खवारिज अफगान तालिबान के साथ मिलकर सरहद पार से पाकिस्तान पर हमला करने के लिए काम करते हैं। हमारे पास इस वक्त तक जंग बंदी मुआहदा है। जब तक कोई खिलाफ वर्जी ना हो, मुआहदे में वाज़ेह है कि कोई तरंदाजी नहीं होगी। काबुल में मोदी की साजिशों का हेडक्वार्टर खुल गया। भारत ने 4 साल बाद अफगान दारुल-हुकूमत में सिफारत खाना बहाल कर दिया। भारतीय मिशन के सरबराह को चार्ज d'affaires मुकर्रर किया जाएगा। बाकायदा सफीर भी जल्द तैनात किया जाएगा। तालिबान हुकूमत भी नवंबर तक अपने 2 सिफारतकार नई दिल्ली भेजेगी। पाकिस्तान की इस्राइल की जानिब से मुआहदे की खिलाफ वर्जियों की शदीद मज़म्मत। गज़ा मुआहदे पर अमल दरामद का मुतालबा, कहा हमलों के नतीजे में कई बेगुनाह शहरियों की जानें गईं। ये तमाम इक़दाम शर्म शेख में किए जाने वाले अमन मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी हैं। आलमी बरादरी इसराइली मज़ालिम पर आवाज़ उठाए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान का टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं का इलाकाई सूरत हाल समेत गज़ा सूरत हाल का जायज़ा।
दुश्मनों के लिए जमीन तंग, सिक्योरिटी फोर्सेस की दालाबदीन और बाजोड़ में फितना और हिंदुस्तान के खिलाफ कार्रवाइयाँ, 7 ख्वारजी हलाक, कई जख्मी। सिक्योरिटी जरा के मुताबिक दालबदीन में ऑपरेशन के दौरान 6 ख्वारिज मारे गए। दहशतगर्द गार में पनाह लिए हुए थे। फजाई निगरानी के जरिए मुसलसल नजर रखी गई। मौसम वक्त मिलते ही ठिकानों की इंतहाई दुरुस्तगी से निशाना बनाया गया। बाजोड़ में शाही तंगी जंगल में खारजियों के ठिकानों और सुरंगों का खात्मा। सिक्योरिटी फोर्सेज और ख्वारिज में शदीद फायरिंग का तबादला। 1 ख्वारजी हलाक, कई जख्मी। मुतादिद फरार हो गए। ख्वारिज के ज़ेर इस्तेमाल असलहा बारूदी मवाद बरामद। खैबर पख्तूनख्वा की बुलेट प्रूफ गाड़ियों पर ना, बलोचिस्तान की हाँ। वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने खैबर पख्तूनख्वा की वापसी की गई गाड़ियां मांग लीं। सोशल मीडिया पर लिखा, खैबर पख्तूनख्वा गाड़ियां लेने से इनकारी है तो बलोचिस्तान को दे दें। दहशतगर्दी के खिलाफ मौसर कार्रवाइयों के लिए हिफाजती साजो सामान की अशद ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सरफराज बुगटी के मुतालबे पर फौरी एक्शन। बुलेट प्रूफ गाड़ियां फौरी बलोचिस्तान भिजवाने का हुक्म दे दिया। एक्स पर लिखा, खैबर पख्तूनख्वा के इनकार के बाद बुलेट प्रूफ गाड़ियां बलोचिस्तान भिजवाने का फैसला किया। रियासत के खिलाफ बंदूक उठाने वाले कटहरे में आएंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत अमन व अमान पर तीसरे इजलास में अहम फैसले। लाउड स्पीकर एक्ट का निफाज लाजमी और मज़ीद सख्त करने का फैसला। हर जिला में विसल बोर्ड सेल कायम किया जाएगा। डाला कल्चर, बदमाशी और माफिया कल्चर को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पंजाब हुकूमत का अमन कमेटीज़ को फौरी तौर पर मौसर और मज़ीद फौल बनाने का फैसला। गैर कानूनी इज्तिमात या बाजार बंद करवाने वालों पर दहशतगर्दी कानून लागू होंगे। वज़ीर आला पंजाब का हुनरमंद नौजवानों के लिए मरीम नवाज फ्री प्रवास कार्ड के इजरा का फैसला। हम केस नहीं सुन सकते तो फुल कोर्ट में मुकर्रर करने का हुक्म कैसे दे सकते हैं? जस्टिस जमाल मंदोखेल के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में 26वीं तरमीम के खिलाफ दरखास्तों की समाअत। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा, सब वकला फुल कोर्ट मांग रहे हैं मगर तरीक़ाकार कोई नहीं बता रहा। अफरासियाब खटक के वकील ख्वाजा अहमद हुसैन ने मौक़िफ़ अपनाया। अभी तक तो वफाक ने फुल कोर्ट का हुक्म देने पर एतराज़ नहीं उठाया। अदालत हुक्म के लिए रास्ता क्यों मांग रही है? जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस्तफसार किया, अगर 16 जजेस आते हैं तो क्या वो रेगुलर बेंच बन जाएगा? वकील अहमद हुसैन ने कहा कि अगर किसी और तरमीम से आपके इख्तियारात छीन लिए गए तो क्या आप ये मामला नहीं देखेंगे? जस्टिस शाहिद बिलाल हसन ने रिमार्क्स दिए, हम कान और आंखें बंद करके किसी को रिलीफ नहीं दे सकते। मजीद समाअत कल तक मुलतवी। 26वीं तरमीम का केस वो जज सुने जो इसके बेनिफिशरी ना हो। बैरिस्टर गोहर का मुतालबा। कहा कि हमारे वकला इस हवाले से दलाल दे रहे हैं, जो फैसला होगा हमें कबूल होगा। वज़ीर आला ने एक्सपायर गाड़ियों का नहीं बोला। कहा कि मयारी नहीं है, जहां बुलेट प्रूफ गाड़ियां इस्तेमाल होनी हैं उसके लिए मौजू नहीं है। पहली तरजीह है सुहेल आफरीदी की बानी पीटीआई से मुलाकात हो जाए। अगर मुलाकात नहीं करने देते तो मुख्तसिर काबीना तश्कील देंगे। मुलाकात नहीं करवाते तो इससे तलखियां बढ़ती हैं। GHQ हमला केस के तमाम मुल्जिमों को आइंदा समाअत पर पेश होने का हुक्म। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी में समाअत के दौरान शेख रशीद पेश। बानी तहरीक इंसाफ की जेल हरूबकार पर हाजिरी लगाई गई। पुलिस ने रिपोर्ट में मौक़िफ़ अपनाया कि तमाम गवाह पुलिस अफसर क्रिकेट स्टेडियम की सिक्योरिटी पर मामूर हैं, अदालत पेश नहीं हो सकते। अदालत ने समाअत 5 नवंबर तक मुलतवी कर दी। बानी पीटीआई से मुलाकात से मुतालिक तमाम केसेस समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच कल समाअत करेगा। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की दरखास्त पर भी समाअत कल होगी। अदम हाजिरी पर अलीमा खान के चौथी मरतबा नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। 1 लाख रुपए के जमानती मचल के जब्त करने का हुक्म। 10-10 लाख के नए मचल के जमा कराने की हिदायत। मदारस या मसाजिद की बंदिश पर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। मोहसिन नकवी की वजाहत। वफाकी वज़ीर दाखिला की चेयरमैन सुन्नी तहरीक सरवत एजाज कादरी से मुलाकात। कहा कि किसी मदरसे या मस्जिद को बंद नहीं किया जाएगा। इस्लाम में तशद्दुद और शरअंगेज़ी की कोई गुंजाइश नहीं। पाकिस्तान तरक्की के लिए टेक ऑफ कर चुका, सबको मुस्बत किरदार अदा करने की ज़रूरत है। सीनियर वज़ीर सिंध शजील मेमन और नासिर हुसैन शाह भी हमरा। मुलाकात में मजहबी हमआहंगी और यकजहती को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर।
بلاول بھٹو سے مختلف سیاسی رہنماؤں کی ملاقات. سابق وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ رکن قومی اسمبلی نفیسہ شاہ نے بلاول ہاؤس میں ملاقات کی. سندھ کی سیاسی صورتحال سمیت خیرپور کے عوامی مسائل اور ان کے حل پر بات چیت ہوئی. بلاول بھٹو سے پیپلز پارٹی بلوچستان کے صدر سینیٹر عمر گورگیج نے عبدالقادر گورگیج کے ہمراہ بلاول ہاؤس میں ملاقات کی. صوبے کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. عبدالقادر پٹیل اور میئر کراچی مرتضی بہار بھی بلاول بھٹو سے ملے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا وفاقی حکومت سے شکوہ. میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ وفاق نے اعتماد میں لیے بغیر گندم کی قیمت 3500 روپے طے کی. امدادی قیمت 4000 روپے فی من سے کم نہیں ہونی چاہیے تھی. وفاق سے صوبائی حکومتوں کو گندم خریداری کی اجازت بڑی کامیابی ہے. گندم کی نقل و حرکت پر پابندی نہیں لگائی جا سکتی. خیبر پختونخوا میں گندم کی پیداوار کا مسئلہ ہے. 25 ایکڑ سے کم زمین والے کاشتکار کو 1 بوری ڈی اے پی مفت دینے کا اعلان. کہا کہ سندھ میں کسانوں کو 55 ارب روپے کا اضافی سبسڈی پیکج دیں گے. خیبر پختونخوا کو آٹے اور گندم کی ترسیل روکنا ان کی خلاف ورزی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کہتے ہیں سیاسی اختلافات کی آڑ میں پنجاب حکومت عوام کے بنیادی حقوق سلب کر رہی ہے. آٹے اور گندم کی آزادانہ ترسیل کے لیے حکومت پنجاب کو خط لکھنے کی ہدایت کر دی. خط کا مقصد دونوں صوبوں کے درمیان آٹے اور گندم کی آزادانہ نقل و حرکت کو یقینی بنانا ہے. صوبے بھر میں تمام گوداموں کی فوری رجسٹریشن کے احکامات جاری. انفارچونیٹلی ایک پری پلان طریقے کے ساتھ 1985 سے اس صوبے کے خلاف ایک سازش شروع کی گئی. اس صوبے سے کس طریقے سے ہم انویسٹمنٹ کو موو کریں, لوگوں کو ڈرائیں, یہاں پہ فساد کرائیں, پارٹیاں بنا کے مصنوعی طریقے سے فسادات کرا کے لوگوں کو اس طرح ایسا ماحول پیدا کیا گیا. کراچی اگر اتنا ہی برا ہے, کراچی اتنا ہی گندا ہے, تو پورے پاکستان سے لوگ روزگار کرنے کے لیے روزانہ کراچی کیوں آتے, باقی شہروں میں کیوں نہیں جاتے یار. سینئر وزیر شرجیل میمن نے سندھ کے خلاف سازش بے نقاب کر دی. کہا کہ صوبے سے سرمایہ کاری اور صنعتوں کے نکالنے کی سازش کی گئی. مصنوعی طریقے سے پارٹی فسادات کروائے گئے. کراچی اتنا ہی برا ہے تو پورے پاکستان سے لوگ روزگار کے لیے کیوں آتے ہیں. وفاقی حکومت نے پیپلز پارٹی کی اپیل پر گندم کی امدادی قیمت مقرر کی. کچھ لوگوں کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اچھا نہیں لگتا. شرجیل میمن کی کورنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری میں صنعت کاروں کے ساتھ ملاقات. سینئر وزیر سندھ کی تاجروں اور صنعت کاروں کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی. زرعی اور صنعتی صارفین کے لیے طویل المدتی ریلیف پیکج کی تیاری. بجلی فی یونٹ 23 روپے 50 پیسے تک مقرر کیے جانے کا امکان. ذرائع کے مطابق اس وقت زرعی صارفین 38 روپے اور صنعتی صارفین 34 روپے فی یونٹ قیمت ادا کر رہے ہیں. پاور ڈویژن ریلیف پیکج منظوری کے لیے وزیر اعظم کو پیش کرے گا. وزیر اعظم آئندہ چند روز میں ریلیف پیکج کا اعلان کریں گے. حکومت نے شوگر مافیا کے آگے پھر گھٹنے ٹیک دیے. شوگر ملز کو جلد کرشنگ پر پابند کرنے کے فیصلے پر یو ٹرن. وفاقی وزیر رانا تنویر حسین کی قائمہ کمیٹی غذائی تحفظ کو بریفنگ. کہا شوگر ملز پر کرشنگ شروع کرنے پر دباؤ نہیں ڈالیں گے. جس مل کو جب مناسب لگے وہ کرشنگ شروع کر سکتی ہے. IMF معاہدے کے تحت ہم گنے کی قیمت فکس نہیں کر سکتے. وفاقی حکومت اور شوگر ملز میں نومبر کے پہلے ہفتے کرشنگ کا معاہدہ ہوا تھا. رانا تنویر نے دستخط کیے تھے. کرشنگ بروقت شروع نہ ہونے سے کاشتکاروں کو نقصان کا اندیشہ. قائمہ کمیٹی میں موبائل اور انٹرنیٹ سروس پر شکایات کے انبار. قائمہ کمیٹی ارکان کے وفاقی وزیر آئی شیزہ فاطمہ سے سخت سوالات. حکومتی رکن ذوالفقار بھٹی نے کہا میرے حلقے میں سگنل آتے ہیں نہ انٹرنیٹ, کیا ہم کمیٹی میں صرف بسکٹ کھانے آتے ہیں. وفاقی وزیر شیزہ فاطمہ نے کہا اسپیکٹرم چاک ہونے کی وجہ سے سروس کے مسائل ہیں. 274 میگا ہرٹز پر پورا ملک چل رہا ہے. سیکرٹری آئی ٹی نے کہا یمن کے قریب سب میرین سے فالٹ تاحال دور نہیں کیا جا سکا. 2 نئی سب میرین کیبلز 15 ماہ میں کنیکٹ کر لی جائیں گی. محسن نقوی سے ٹرافی نہیں لیں گے. بھارت کی ہٹ دھرمی برقرار. BCCI کے سیکرٹری کا ایشیا کپ کی ٹرافی کے لیے ایک اور خط. ACC کے صدر محسن نقوی سے ٹرافی لینے سے انکار. کہا کہ اگر ٹرافی نہ ملی تو معاملہ ICC میں اٹھائیں گے.
آئی جی صاحب بتائیں یہ کون سے جن تھے جو لڑکی کو اغوا کر کے لے گئے؟ چیف جسٹس عالین نیلم کا استفسار، لاہور ہائی کورٹ میں جنات کے ذریعے خاتون کو اغوا کا کیس۔ چیف جسٹس نے پوچھا آئی جی صاحب کیا یہ جن انسان تھے جنہوں نے بچی کو اغوا کیا؟ آئی جی پنجاب نے جواب دیا کہ یہ جن انسان نما تھے جو لڑکی کو لے کر گئے۔ لڑکی کا نادرا میں ریکارڈ رجسٹرڈ نہیں تھا، لڑکی نے جو موبائل فون استعمال کیا وہ نمبرز حاصل کر لیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کمرے میں بیٹھ کر تفتیش کے کلچر کی حوصلہ شکنی نہیں ہونی چاہیے، بازیابی کے لیے زیادہ وقت نہیں دیا جائے گا۔ آج کے دور میں لڑکی کا نادرا کے ریکارڈ کیوں نہیں نکلا؟ اگر نادرا ریکارڈ نہ ہوا تو کل کو ان کی وراثت کا مسئلہ بنے گا۔ سماعت 6 نومبر تک ملتوی۔ مودی سرکار کی شے پر کینیڈا میں سکھوں کے قتل کا سلسلہ جاری۔ ایک اور پنجابی گلوکار بھارتی نژاد گینگ نے قتل کر دیا۔ روہت گردوارہ نامی بھارتی گینگ نے معروف پنجابی گلوکار تیجی کہلو کی جان لے لی، سوشل میڈیا پر قتل کا اعتراف کر لیا۔ غزہ میں امن معاہدے کو بچانے کی کوشش، نائب امریکی صدر جے ڈی وینس کی یروشلم میں اسرائیلی وزیر اعظم سے ملاقات، جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیوں سمیت خطے کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ جے ڈی وینس نے کہا کہ جنگ بندی مشکل ضرور ہے مگر برقرار رہے گی، ہم ایک بہتر مشرق وسطیٰ کے لیے پر امید ہیں۔ جنگ بندی معاہدہ ابراہم اکارڈ کو وسعت دینے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ نیتن یاہو بولے اسرائیل اپنے دفاع کے فیصلے خود کرتا ہے، اسرائیل کی مضبوطی مشرق وسطیٰ میں امریکی مفادات کے لیے ناگزیر ہے۔ برطانوی فوجی غزہ امن منصوبے کی نگرانی کے لیے اسرائیل میں تعینات۔ اسرائیل کو غزہ کے لوگوں کی بنیادی ضروریات پوری کرنے کی ذمہ داری ادا کرنا ہوگی۔ عالمی عدالت انصاف نے اسرائیل کے لیے ایڈوائزری ریمارکس جاری کر دیے۔ حماس نے مزید 2 یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دی۔ اسرائیلی حکام نے کہا کہ اب بھی 13 لاشیں حماس کے پاس موجود ہیں۔ دوسری جانب فرانسیسی صدر نے رفح کراسنگ کھولنے کا مطالبہ کر دیا۔ صدر میکرون نے کہا بچے بھوک سے مر رہے ہیں، سرحد پر خوراک کا ڈھیر، غزہ میں داخلے کی اجازت کا منتظر ہے۔ امریکی صدر اور روسی ہم منصب کے درمیان ہنگری میں طے شدہ ملاقات منسوخ ہو گئی۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے انکار کے بعد روس کے یوکرین کے مختلف شہروں پر فضائی حملے، 6 افراد ہلاک، 21 زخمی۔ صدر زیلنسکی نے کہا کہ حملوں سے ظاہر ہوتا ہے جنگ ختم کرنے کے لیے روس پر ضروری دباؤ نہیں ڈالا گیا۔ پی سی بی نے ہمیشہ گروپ بندی کی حمایت کی اور کھلاڑیوں کو لڑوایا۔ راشد لطیف برہم کہا یہاں ٹیم بغیر گروپ بندی کے نہیں بن سکتی، اب بھی تمام کھلاڑی استعمال ہو رہے ہیں، یہ بعد میں پتہ چلے گا۔ کچھ کھلاڑیوں کو منع بھی کیا تھا کہ پاکستان کی کپتانی مت لیں، آپ کو استعمال کیا جا رہا ہے، آپ کو ایسے پھینکیں گے جس طرح کل رات پھینکا گیا۔ پاک بھارت ٹاکرا کب ہوگا؟ تاریخ سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق پاک بھارت میچ 8 فروری کو کولمبو میں ہونے کا امکان ہے۔ ورلڈ کپ کے میچز سری لنکا اور بھارت میں کھیلے جائیں گے۔ میگا ایونٹ میں 20 ٹیمز حصہ لیں گی۔ T20 ورلڈ کپ فروری 2026 میں شروع ہونے جا رہا ہے۔